बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, शब-ए माराज की रात है, हर तरफ नूर ही नूर है और हर तरफ बरकत ही बरकत है। मेराज की रात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हूर को देखा जो बहुत रो रही थी और इतनी खूबसूरत थी कि उसका हुस्न जन्नत में नूर ही नूर कर देता था। अल्लाह ताला ने उस हूर को सबसे ज्यादा हुस्न व जमाल दिया था। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पर तशरीफ ले गए तो सब आसमान वाले फरिश्ते और हूरे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मरहबा कहने के लिए तशरीफ़ फरमा थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जन्नत में आने की खबर सुनकर सब ही बेचैनी से हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मरहबा कहने के लिए बेताब थे। इस सफ़र में हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम भी आप सल्लम के साथ थे। सरवरे कायनात सैर करते हुए जन्नत में हूरों के पास से गुजरे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह अचानक एक हूर पर पड़ी जो बहुत ही गमगीन थी, जो जन्नत में एक दरख्त की शाख को पकड़े हुए रो रही थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम से पूछा कि इस हूर को क्या परेशानी है कि ये इतनी गमगीन बैठी है, जन्नत में होते हुए भी ये इतनी परेशान क्यों है। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम उस हूर के पास तशरीफ़ ले गए और उस हूर से दरियाफ्त किया, तुमको पता है आज जन्नत में कौन तशरीफ लाया है? उस हूर ने जवाब दिया कि मेरे इल्म में है कि अमामुल अंबिया हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नत में तशरीफ ला चुके हैं। हूर ने कहा कि इसलिए तो मैंने ऐसा हाल बना रखा है कि रहमते दो आलम की निगाह मेरे पर पड़े। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरा हाल दरियाफ्त करने के लिए आए। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुझे मुबारक हो, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुम्हारा हाल दरियाफ्त करने के लिए मुझे तुम्हारे पास भेजा है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी तुम्हारा जवाब तलब करने के लिए यहाँ रुकी हुई है। हूर ने अपने आंसुओं को साफ करते हुए कहा कि मैं खुद अपनी दर्द भरी कहानी आकाए दो जहां को सुनाऊंगी। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस हूर को अपने पास आने की इजाज़त दी तो हूर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गई। हूर ने बड़े अदब के साथ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम पेश किया। हूर ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ की कि ए अल्लाह, तेरा लाख लाख शुक्र है कि उसने मुझे हसीनो जमील हूरों की सरदार और मलका बनाया। जन्नत में मेरे जितना खूबसूरत कोई नहीं है। मुझे अल्लाह ताला ने इतना हसीनो जमाल नवाजा है कि अगर मैं अपना निकाब चेहरे से हटा दूं तो जन्नत में हर तरफ नूर ही नूर हो जाएगा। हूर ने बड़े दुखी लहजे में कहा कि ए अल्लाह के नबी, एक दिन मेरे जहन में ख्याल आया कि क़यामत के दिन हर हूर को किसी न किसी बंदे के हवाले कर दिया जाएगा। अल्लाह ताला ने मेरा भी कोई ना कोई जोड़ा बनाया होगा जिसके साथ मैंने दायमी जिंदगी गुजारनी होगी। मेरा ये ख्याल आगे बढ़ते हुए एक ख्वाहिश की सूरत में तब्दील हो गया।
میں نے ایک دن اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں یہ سوال کیا کہ یا اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ تو نے مجھے جنت کی سب حوروں سے زیادہ حسن و جمال عطا کیا کہ اتنا حسن و جمال جنت میں کسی کو بھی نہیں دیا۔ یا اللہ میرے دل میں کافی مدت سے ایک سوال اٹھ رہا ہے کہ تو نے ہر حور کا ایک ایک جوڑا بنایا ہے جو زمین پر مردوں کی شکل میں پیدا کیا ہے، مرنے کے بعد وہ جنت میں حوروں کے خاوند ہوں گے۔ یا اللہ یہ بات تو ظاہر ہے تو نے میرا بھی کوئی نہ کوئی جوڑا بنایا ہوگا جو جنت میں میرا خاوند ہوگا۔ یا اللہ اس بندے کی ایک جھلک مجھے بھی دکھا دے۔ اللہ تعالیٰ نے میری دعا کو قبول فرمایا اور حکم دیا کہ سامنے جو آئینہ لگا ہے اس کو دیکھ لو، اس آئینے میں تجھے تیرے جوڑے کی صورت نظر آئے گی۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں بڑی خوشی کے ساتھ اس آئینہ کی طرف بڑھی۔ میرے قدم خوشی کے مارے زمین پر نہیں لگ رہے تھے کہ آج محبوب ترین ساتھی کو دیکھنے جا رہی تھی کہ میں نے نگاہ اٹھائی، دل پریشان ہوا کہ میری ساری تمنائیں پانی کی طرح بہہ گئیں۔ میرا ذہن ہمیشہ اس بات کو لے کر بہت ہی دکھی ہوتا تھا۔ میں یہ سوچتی تھی ایسا نہ ہو کہ میرا جوڑا کوئی بدصورت اور وحشی نہ ہو، کیونکہ میں اس کے ساتھ کس طرح گزارا کر سکتی ہوں۔ میں یہ بات سوچ سوچ کر پریشان ہوتی رہتی ہوں۔ جب میں آئینہ دیکھا تو وہی ہوا جس بات کا مجھے ڈر تھا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کی بات سن کر مسکرائے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس حور سے پوچھا، تو نے آئینے میں جس شخص کو دیکھا تھا، اپنے جوڑے کا جو حلیہ دیکھا تھا، اس کے بارے میں بھی مجھے بھی تو بتا، اس کا حلیہ کیسا تھا؟ حور نے آہ بھرتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی کہ اس کا رنگ سیاہ فام تھا، اس کی چھوٹی چھوٹی آنکھیں، موٹے موٹے ہونٹ، چوڑے چوڑے دانت، چپٹی ناک اور چہرہ تنگ و تریخ، اس کی پیشانی چوڑی تھی۔ قد و قامت میں بھی وہ بالکل خوبصورت نہیں لگتا تھا۔ مجھے تو وہ حبشی نسل سے لگتا تھا۔ جب سے میں نے اس کا آئینہ بھی ایسا چہرہ دیکھا ہے، جب سے میں نے اس کا آئینہ میں ایسا چہرہ دیکھا ہے، میں تب ہی سے پریشان ہوتی رہتی ہوں۔ جب وہ نے اس جنت میں جب جوڑا اپنے بننے والے کا حلیہ بیان کیا تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی آنکھیں اٹھائیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھیں غیرت اور جلال سے سرخ ہو گئیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حور کو فرمایا، جو حلیہ تو نے بیان کیا ہے وہ میرے پیارے صحابی بلال کا ہے، وہ تو ایک عاشق، ایک سچا مومن ہے، تو اس نایاب ہستی کو پا کر بھی غم نصیبی کا شکوہ کر رہی ہو؟ کیا تجھ کو اس بات کے بارے میں علم نہیں ہے کہ بلال میرا سب سے پیارا صحابی ہے، میرا مؤذن ہے، میں نے اس کو اپنی پلکوں کے سائے میں جگہ دی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بلال کو اللہ تعالیٰ نے وہ رتبہ عطا کیا ہے، وہ عطا کرے گا کہ بلال کے جسم کی سیاہی حوروں کے رخساروں پر تل لگانے کے لیے تقسیم کی جائے گی۔ سبحان اللہ، جس نے محبت کی شفقت میں دونوں جہاں سے منہ پھیر لیا، وہ حسن مجرد کا تماشائی ہے، فردوس کا حسن وہ کیوں کر خاطر میں لائے گا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس حور کو فرمایا کہ تو اپنے حسن و جمال پر اتنا ناز نہ کر، میرا بلال سچا مومن ہے، تو یہ بات کہہ رہی ہے کہ بلال سیاہ رنگ کا ہے، ایسا نہ ہو کہ میرا بلال تجھ کو ناپسند فرمائے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات کو سن کر وہ جذبات پر قابو نہ رکھ سکی اور
उसका हुस्न जमाल का गुरूर उतर चुका था। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हज़रत बिलाल की तारीफ़ें सुनकर हूर बेचैन होते हुए चीखें मारने लगी। हूर ने कहा, ए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे माफ़ कर दीजिए, मुझे वही बिलाल पसंद है। मुझे ये जानकर बहुत खुशी हुई है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे प्यारा गुलाम मेरे हिस्से में आया है। जिसको हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिलो जान से प्यार करते हैं, वो बंदा मेरे हिस्से में आया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी माजरत को कबूल फरमाया और उस हूर को दुआएं देते हुए आगे को चले गए। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमको अपने हिफ्ज़ो ईमान में रखे, आमीन। तो दोस्तों, ये था शब मराज का वाक़या, उस हूर का वाक़या जो सब हूरों की सरदार और सबसे हसीन व जमील हूर थी, और उसका जन्नत में साथी हज़रत बिलाल होगा। सुभान अल्लाह। तो दोस्तों, इस तरह के मज़ीद वाक़यात के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अपना रखिए बहुत सा ख्याल। अल्लाह हाफिज़।